बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अहबाब गिरामी, हमारा ये मीरास का आज चौथा सबक है और आज हम इस चौथे सबक में मवाने इर्स पढ़ेंगे। यानी मवाने इर्स किसे कहते हैं, इससे मुराद वो हालात व सिफ़ात हैं जिनके होते हुए एक वारिस अपने मूरिस से विरासत के इस्तेहकाक से महरूम हो जाता है। यानी वारिस तो शरई वारिस बन रहा होता है, लेकिन उन हालात और सिफ़ात की वजह से ये वारिस अपने मरने वाले का वारिस नहीं बन सकता, महरूम हो जाता है। ये कुल 4 हालतें हैं। सबसे पहली हालत कि अगर किसी शख्स यानी मर्द और औरत में ग़ुलामी की सिफत पाई जाए, मर्द और औरत में ग़ुलामी की सिफत पाई जाए तो ग़ुलाम होकर ये शख्स अपने मूरिस से विरासत नहीं ले सकता। मसलन एक शख्स फौत हो गया तो उनके वरसा में अगर कोई ग़ुलाम भी मौजूद हो तो विरासत तकसीम होने में ग़ुलाम को विरासत नहीं मिलेगी, ग़ुलाम उनका वारिस नहीं बनेगा। और दूसरे नंबर पर इख्तिलाफ दीन है, यानी मुसलमान अहले किताब जैसे यहूद व नसारा और दीगर अहले कुफरिया, ये सब अहले अदियान एक दूसरे के गैर हैं। चुनांचे मुसलमान और अहले काफिर एक दूसरे के विरासत का हकदार नहीं है, एक दूसरे की विरासत इनको नहीं मिलेगी। अगर बाप मुसलमान है और बेटा काफिर है तो बाप का इंतकाल हो गया तो बेटे को बाप की मिरास नहीं मिलेगी, और अगर बेटा मुसलमान था और बाप काफिर है और बेटे का इंतकाल हो गया, वैसे तो बाप बेटे का वारिस है, लेकिन अगर ये इख्तिलाफ दीन है, बेटे का मज़हब और है और बाप का मज़हब और है, तो इस इख्तिलाफ दीन की वजह से भी इस बाप को बेटे का हिस्सा नहीं मिलेगा और इसी तरीके से बेटे को बाप का हिस्सा नहीं मिलेगा। और चौथे नंबर पर मवाने इर्स में से कत्ल है, यानी किसी शख्स ने किसी रिश्तेदार को कत्ल कर दिया, अपने किसी करीबी रिश्तेदार के जो इसका ये शरई वारिस बन सकता है उसको कत्ल कर दिया, तो मकतूल की विरासत से कातिल महरूम हो जाता है। मसलन खुदा न खास्ता अगर किसी बदनसीब ने अपने वालिद या भाई वगैरह को मौत की घाट उतार दिया तो कातिल यानी बेटा या भाई उस मकतूल की तमाम विरासत से महरूम हो जाएगा। बसा औकात बाप की मिरास को हासिल करने के लिए बेटा उसको पहले कत्ल कर देता है, तो अब बेटे का ये कत्ल करना उसको मिरास से महरूम कर देगा, मिरास में शामिल नहीं करेगा। तो ये मुख्तसरन हमने मवाने इर्स आप हजरात के सामने बयान किए हैं। ये वो हालात और सिफ़ात हैं कि जिनकी वजह से कोई शख्स मिरास से महरूम हो जाता है। अब आगे इसके बाद उन वारिसान का तज़किरा और उनके हिस्स बयान किए जाएंगे जिनको शरीयत में वारिस करार दिया गया है। यानी किसी भी मैयत के वरसा, जो मैयत के वरसा है वो तकरीबन 10 किस्मों पर मुश्तमिल है। जो मैयत इंतकाल कर जाती है उसके जो भी वरसा होते हैं उनकी तकरीबन 10 किस्में हैं। मैं पहले उनके नाम इजमाली तौर पर बयान कर देता हूँ, फिर हर एक की इंशाअल्लाह लाज़िज़ तफसील भी बयान करेंगे। सबसे पहले नंबर पर असहाब फराइज, दूसरे नंबर पर असबात नस्बी, तीसरे नंबर पर असबात सबबी। इसको जरा गौर से सुनना, ये सारी सिराजी है, वो है कि पूरी मिरास है। ये पूरी मिरास इन्हीं 10 चीज़ों पर मुनहसिक है कि जिनको ये 10 चीज़ें आ गई, जिनका ताल्लुक मैयत के साथ है, मैयत के रिश्तेदारों में से है, तो ये गोया कि इल्म मिरास के वो मेहर बन गए हैं। नंबर 1 असहाब फराइज, नंबर 2 असबात नस्बी, नंबर 3 असबात सबबी, नंबर 4 असबा सबबी के असबात अव्वलन नस्बी सानियन सबबी, और नंबर 5 ज़विल फुरूज नस्बी पर रद्द। इसकी तशरीह इंशाअल्लाह आगे अपने असबाक पर जरूर बयान करेंगे। ज़विल फुरूज नस्बी पर रद्द। नंबर 6 ज़विल अरहाम, नंबर 7 मौला मवालात, नंबर 8 मुक़िर लहू बिन नसब आला लिगैरी, नंबर 9 मूसा लहू बि जमीअल माल, नंबर 10 बैतुल माल।
تو یہ 10 میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیے ہیں جو میت کے میراث میں سے جن کو ترتیب سے تدریجاً ترتیب کے ساتھ ان کو حصہ ملے گا۔ سب سے پہلے نمبر پر میں نے اصحاب فروض کو بیان کیا ہے۔ اب ذرا آئیے اصحاب فروض کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ اصحاب فرائض یا ذوی الفروض ان کو کہا جاتا ہے۔ یہ ذوی الفروض ان لوگوں کو، یا اصحاب فرائض ان لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ جن کے لیے وراثت میں قرآن، حدیث اور اجماع نے خاص حصہ مقرر کیا ہے۔ اول ذکر 3 حقوق سے اگر کچھ مال بچ جائے، جو ہم نے پیچھے 3 حقوق بیان کیے تھے پچھلے سبق کے اندر، یعنی اس کے اوپر تجہیز و تکفین کا خرچہ کرنے کے بعد اور قرض کی ادائیگی کے بعد، وصیت کے نافذ کرنے کے بعد پھر جو بچ جائے، تو اب اس بقایا ترکہ کو سب سے پہلے اصحاب الفروض کے درمیان ان کے حصوں کی نسبت سے تقسیم کیا جائے گا۔ چنانچہ جب آپ کے سامنے کوئی شخص تقسیم وراثت کا مسئلہ پیش کرتا ہے تو آپ کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اس شخص سے تمام ذوی الفروض کے بارے میں معلومات حاصل کر لیں۔ یعنی جس شخص نے وفات پائی ہے، اس وفات پانے والوں کے اس وقت ان لوگوں میں سے کون کون سے لوگ حیات ہیں، اس کے رشتہ داروں میں سے کون کون سے لوگ اس کی وفات کے وقت زندہ تھے۔ لہذا سب سے پہلا کام یہی کرنا ہوگا کہ ان ورثاء کو پہلے لے لیا جائے، ان کا حصہ پھر پورا کر لیا جائے۔ جب ذوی الفروض کو ان کا حصہ پورا مل جائے گا، اب اگر کوئی مال ان سے بچ گیا تو پھر اس کے بعد آگے عصبات کو ملے گا۔ باقی سارا کا سارا مال کس کو؟ عصبات اقرب جو قریبی ہیں، عصبہ نسبی اس میں شامل ہوگا، باقی شامل ہوں گے، ان کو دیا جائے گا، اور ان کی تفصیل انشاءاللہ تعالی اپنے مقام پر آئے گی۔ تو ہم ذوی الفروض کو بیان کر رہے ہیں۔ ذوی الفروض کی کل تعداد 12 ہے، جن میں سے 4 مرد ہیں اور 8 عورتیں ہیں، اور سب کی تفصیل انشاءاللہ العزیز فردن ہم بیان کریں گے۔ بس پہلے ہم ان کے نام بیان کر دیتے ہیں۔ مردوں میں جو 4 مرد ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ باپ اور دادا اور اخیافی بھائی۔ باپ، دادا اور اس کے ساتھ اخیافی بھائی، چوتھے نمبر پر شوہر ہے۔ پھر انشاءاللہ تعالی ہم اگلے سبق پر باپ کے، دادا کے، اخیافی بھائیوں کے اور شوہر کے حالات انشاءاللہ تعالی بیان کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔